अस्सलाम वालेकुम। आज 5 बजे में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूँ सादिया कौस और मैं हूँ मोनिस रजा। हेडलाइंस आपने मुलाहजा की। ठट्टा से खबर शामिल करेंगे। ठट्टा में केटी बंदर के करीब 3 कश्तियां उलटने के वाक़ये में एक और माहीगीर की लाश निकाल ली गई है। 22 जनवरी को 3 कश्तियां उलटने के बाइस 46 माहीगीर डूब गए थे। इसी पर मजीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हमारे नुमाइंदे अमरलाल से। अमरलाल, बताइएगा अब तक कितने माहीगीरों की लाशें मिल चुकी हैं और ताहाल कितने लोग लापता हैं? जी बिल्कुल, केटी बंदर में कश्तियां डूबने वाले अफसोसनाक वाक़े में मजीद एक माहीगीर की लाश बरामद कर ली गई है। एक माहीगीर की तलाश ताहाल जारी है। पाक नेवी, मेरीन और दीगर रेस्क्यू की टीमों ने खुले समंदर, पेरिशन क्रीक, जामो क्रीक और कोबर क्रीक में सर्च ऑपरेशन जारी है। जबकि मैं आपको बताता चलूं, गुज़श्ता 13 दिनों से लापता माहीगीरों की तलाश के लिए सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन अभी तक भी जारी है, जिसमें एक माहीगीर की लाश मिल चुकी है। बकाया जो एक रह गई है वो अभी उनकी तलाश जारी है। जबकि नेवी और पाक मेरीन की जानिब से गुज़श्ता 13 दिनों से ये ऑपरेशन अभी तक जारी है। इस वक्त टोटल जो माहीगीर तो 12 माहीगीर थे, जिनमें से 11 मिल चुके हैं, बाकी एक रह गया है। बहुत शुक्रिया अमरलाल, तफसीलात बता रहे थे। 5 फरवरी यौमी यकजहती कश्मीर की मुनासबत से मुख्तलिफ शहरों में रैलियां निकाली गईं। मुजाहिरीन ने भारत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की और कश्मीरियों को हक खुद इरादियत देने का मुतालिबा किया। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखते हैं। कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए शहर शहर एहतजाज और रैलियां निकाली गईं। बहावलपुर में जमात इस्लामी खवातीन विंग की जानिब से निकाली गई रैली ने मुख्तलिफ इलाकों का मार्च किया। मुजाहिरीन ने कश्मीरियों की आज़ादी तक एहतजाज जारी रखने का इरादा किया। भलवाल में महकमा तालीम के ज़ेरे एहतमाम यौम यकजहती कश्मीर के सिलसिले में रैली निकाली गई। कश्मीर हमारी शारग है। यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से हम अपने कश्मीरी भाइयों के साथ हैं। देखें कश्मीर में जाकर कि किस तरह इंसानी हकूक को पामाल किया जा रहा है और उनको बुनियादी हकूक से भी महरूम किया जा रहा है। कश्मीरी कभी ये ना सोचें कि पाकिस्तान उनकी हमायत से पीछे हट चुका है और पाकिस्तान इंशाल्लाह अक़वाम मुत्तहिदा में इस मसले को बार बार उठाता रहेगा। गनकोट में जमात इस्लामी की रैली में तलबा और तालबात की कसीर तादाद मौजूद थी। कश्मीरी परचम उठाए शुरा ने भारतीय हुकूमत के खिलाफ नारे लगाए। जैकबाबाद में दरगाह अब्दुल नबी शाह से प्रेस क्लब तक रैली निकाली गई। रैली में मजहबी समाजी शख्सियात समेत शहरियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। कोयटा के सरकारी अस्पतालों में 4 माह से ओपीडीज बंद हैं। यंग डॉक्टर्स की हड़ताल से गरीब मरीज रुल गए। सोहेल अहमद रिपोर्ट करेंगे। क्वेटा समेत सूबे के सरकारी अस्पतालों में गुज़श्ता 4 माह से ओपीडीज बंद है। इंतजार गाहों की कुर्सियों पर जमी मिट्टी से शफा खाने भूत बंगले का मंजर पेश कर रहे हैं। मैं यहाँ अपने कोविड की वैक्सीन की दूसरी डोज लगवाने आया हूँ, लेकिन यहाँ कुछ दिनों से इन लोगों ने हड़ताल किया हुआ है। अभी हमारी हुकूमत कह रही है कि यहाँ वैक्सीन लगवाए, मुल्क का दिफा करे, लेकिन अभी जब ये बंद है तो हम लोग कहाँ वैक्सीन लगाए, आप खुद बताएं हमें। दूसरी जानिब 48 डॉक्टरों का दावा है कि सरकारी अस्पतालों में कोई बुनियादी सहूलत मुयसर नहीं। मराद लेने का मनफी प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। हमारे एहतजाज को 4 महीने हो गए। 28 सितंबर से हमारा एहतजाज शुरू हुआ है और इस बीच हमारे साथ कई बार जो है हुकूमत ने कई मुज़ाकराती कमेटियां बनाई। उस कमेटी को जो है तकरीबन 10 जनवरी को नोटिफाई किया गया था। उस कमेटी ने आज तक मिनट्स ऑफ मीटिंग्स बनाए और न उस कमेटी के बेस पर जो है मेन कमेटी ने अपनी कोई मीटिंग बुलाई है। डॉक्टरों की हड़ताल के बायस ओपीडी समेत अक्सर शोबे बंद है। गरीब मरीजों का कोई पुरसान हाल नहीं। मुस्तकबिल करीब में यंग डॉक्टर्स की हड़ताल खत्म होते नजर नहीं आती। कैमरामैन आकिम अली के साथ सुहेल अहमद, आज न्यूज क्वेटा। टंडोल अयार में गुज़िश्ता हफ्ते अदालत के बाहर कत्ल होने वाले खलीलुर रहमान के वर्सा ने एहतजाजी मुजाहिरा किया। मुजाहिरीन कातिलों की गिरफ्तारी का मुतालबा कर रहे थे। मजीद बता रहे हैं आज न्यूज के नुमाइंदे अब्दुल लतीफ काइम खानी। जी, इस वक्त जो है मैं जो है प्रेस क्लब के सामने मौजूद हूँ। इस वक्त प्रेस क्लब के सामने जो है गुज़िश्ता रोज बोलू खानजादा के कत्ल के खिलाफ जो है खवातीन की बड़ी तादाद जो है प्रेस क्लब पे पहुंची है। एहतजाज कर रही है कि बोलू खानजादा कातिलों को गिरफ्तार किया जाए और पुलिस एहलकार जो इसमें मुलविस थे इन्हें जो है मुअत्तल किया जाए। आइए मालूम करते हैं कि इनका क्या कहना है। हम आज यहाँ खवातीन मौजूद हैं। हम अपने शहीद भोलू भाई के लिए यहाँ सब इकट्ठे हुए हैं। हमारा एहतजाज ये है कि हमारे भोलू भाई शहीद के कातिलों को गिरफ्तार किया जाए। का कहना है कि लोगों का जो है अदालत के सामने कत्ल होना, लोगों का अदालत से एतमाद उड़ जाएगा। अगर अदालत के बाहर भी इस तरह से लोगों को कत्ल किया गया तो लोग जो इंसाफ के लिए कहाँ जाएंगे। जी, टंडू मोहम्मद खान के रिटायर्ड सरकारी मुलाजमीन ने ग्रुप इंश्योरेंस और दीगर सहूलियात न मिलने के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा किया है। इस बारे में मजीद बता रहे हैं आई न्यूज के नुमाइंदे मोहम्मद अंसार।
جی بالکل، ہم اس وقت موجود ہیں ٹنڈا محمد خان پریس کلب کے سامنے، جہاں پر ریٹائرڈ ملازمین اپنے مطالبات کی منظوری کے لیے احتجاج کر رہے ہیں. آئیے ان سے بات چیت کرتے ہیں. یہ مطالبہ کہ ہمارے کو گروپ انشورنس نہیں دیا جا رہا ہے. ہم نے پیٹیشن بھی داخل کرائی ہے، کورٹ نے بھی فیصلہ دے دیا ہے، ان کے باوجود بھی ہمیں ہمارا جو حق ہے گروپ انشورنس ہمارا سروس کے دوران وہ کرتا رہا ہے. ہمیں گروپ انشورنس افسوس ہے کہ ابھی تک نہیں ملا ہے، حالانکہ عدالت نے اوکے کر دیا ہے. اس کے باوجود بھی جو اسمبلی میں جو ہے وہ ایجنڈا جو بل پاس کر کے جیسے کے پی کی اور بلوچستان حکومتوں نے دیا ہے ویسے ہی عالم ریٹائرڈ ملازم کو ان کا حق دیا جائے. انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ان کے جو مطالبات ہیں ان کو فوری طور پر تسلیم کیا جائے. بصورت دیگر یہ کراچی میں وزیر اعلیٰ ہاؤس کے سامنے احتجاج کریں گے. خانیوال کے 3 تھانوں کی پولیس نے ایک روز میں 42 ملزمان کو گرفتار کر لیا، جن میں 29 اشتہاری، 10 مفرور اور ناجائز اسلحہ رکھنے والے 3 ملزمان شامل ہیں. ڈی پی او سید ندیم عباس کے مطابق ملزمان کے قبضے سے بھاری اسلحہ اور منشیات برآمد ہوئی. ملزمان کو عدالت میں پیش کر کے ریمانڈ لیا جائے گا. کوہاٹ میں کرونا وائرس کے مثبت کیسز کی شرح 41% تک پہنچ گئی ہے. عوام ایس او پیز پر عمل درآمد نہیں کر رہے. اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں نمائندہ آج نیوز سید علیم حیدر. جی بالکل، کوہاٹ کی اگر بات کی جائے تو کوہاٹ کی اس وقت صورتحال یہ ہے کہ کرونا کے مریضوں کی جو تعداد ہے اس میں کافی حد تک اضافہ ہو چکا ہے. ایک تشویشناک بات یہ ہے کہ 41% اس وقت تک جو ہے کرونا کے مریض رپورٹ ہوئے ہیں. اگر ہم بات کریں کوہاٹ میں کہ جو شہر ہے اس کے علاوہ جو مضافاتی علاقے ہیں، جو دیہی علاقے ہیں، وہاں پر اس بات کی سوچ، اس بات کی سمجھ ہی نہیں ہے کہ یار کرونا وائرس کے حوالے سے کس طرح احتیاط کی جاتی ہے. ماسک پہنا جاتا ہے، سینیٹائزر کا استعمال کیا جاتا ہے، سوشل ڈسٹینس کا خیال رکھا جاتا ہے. عوام کا یہ کہنا ہے کہ ضلعی انتظامیہ کو چاہیے کہ اس چیز کا فوری طور پہ نوٹس لیا جائے، کیونکہ کورونا کے مریضوں کی تعداد روز بروز بڑھتی جا رہی ہے اور یہ حالات بگڑنے کی جانب جا رہے ہیں. ہم حلقوں کو یہ کہنا ہے کہ حکومت کو چاہیے، ضلعی انتظامیہ کو چاہیے کہ وہ ٹیسٹ کی جو ٹیمیں ہیں ان میں اضافہ کرے تاکہ جلد از جلد جو ہے یہ پتہ لگایا جا سکے کہ اس کا سدباب کس طریقے سے کیا جائے گا. جی مردان میں بھی کرونا کے بڑھتے کیسز کے باوجود عوام کوئی احتیاط کرنے کو تیار نہیں ہے. مزید جانتے ہیں مردان سے ہمارے نمائندے فیاض آفریدی سے. جی بالکل، مردان میں کرونا وائرس نے پنجے گاڑ دیے ہیں اور کرونا وائرس کے کیسز میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے، جس کی سب سے بڑی وجہ شہریوں کی بے احتیاطی ہے. شہریوں نے مکمل طور پر ماسک لگانا چھوڑ دیا ہے، سینیٹائزر کا استعمال نہیں کیا جا رہا ہے اور احتیاطی تدابیر کا فاصلہ بھی ختم کر دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے کرونا وائرس کے کیسز میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے. مردان میں شرعیوں کے حساب سے تقریباً 27% اضافہ ہوا ہے. اگر شہریوں کی اسی طرح یہ بے احتیاطی رہی تو بہت جلد کرونا وائرس مردان کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا. جی غزر میں بھی کرونا بے قابو ہو گیا، شرح 17% تک پہنچ گئی ہے. مزید بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے دردانہ شیر. جی بالکل، غزر میں کرونا کے مریضوں کی تعداد میں روز بروز اضافہ ہو گیا ہے. اس وقت 17% سے زائد جو کرونا کے مریض ہیں وہ سامنے آ چکے ہیں اور روز بروز مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے. جبکہ صورتحال یہ ہے کہ یہاں پہ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر گاکوج میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ نہ تو جو یہاں پہ روڈ پہ گزرنے والے جو عوام ہیں وہ ماسک کا استعمال کر رہے ہیں اور نہ ہی دکاندار ایس او پیز پر عمل کر رہے ہیں. دوسری طرف غزر کے جو چاروں تحصیلیں ہیں وہاں پر روزانہ جو ہے کرونا کے مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے. جبکہ غزر کے جو داخلی راستے ہیں وہاں پر بڑی تعداد میں روزانہ مسافر بسیں آ رہی ہیں اور سواریاں بھر بھر کے ان میں بسوں پہ بٹھایا جا رہا ہے، لیکن کسی قسم کی چیکنگ نہ ہونے کی وجہ سے علاقے میں یہ بیماری بڑھنے کا خدشہ ہے. یہاں کے عوامی حلقوں کا مطالبہ ہے کہ انتظامیہ فوری طور پر کارروائی کرے اور ایس او پیز کو عملی جامہ پہنایا جائے تاکہ کورونا کی جو یہ بیماری ہے اس پر قابو پایا جا سکے. علی پور میں باثر افراد نے بزرگ شہری پر تشدد کیا اور اسے آگ میں پھینک دیا. علاقہ مکینوں نے زخمی کو ہسپتال منتقل کیا. متاثرہ شخص کا کہنا ہے کہ باثر افراد کو اپنے گھر کے سامنے لکڑیاں اٹھانے کا کہا تھا، جس پر انہوں نے لکڑیوں کو آگ لگا کر مجھے اس میں پھینک دیا. پولیس نے واقعے کا مقدمہ درج کر لیا. جلال پور پیر والا میں ملتان روڈ بائی پاس پر اسپیڈ بریکرز نہ ہونے کے باعث حادثات معمول بن گئے ہیں. مزید بتا رہے ہیں مظفر ایاز طاہر.
جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں جلال پور پیروالا میں، جہاں ملتان بائی پاس پر گول چکر نہ ہونے کے باعث آئے روز حادثات معمول بنتے جا رہے ہیں، جس سے شہریوں کی قیمتی زندگیاں دو پر لگ گئی ہیں۔ کچھ عرصہ قبل انتظامیہ کی جانب سے ملتان روڈ بائی پاس پر سپیڈ بریکر بنوائے گئے تھے، لیکن اب وہ سپیڈ بریکر بھی مسمار ہو چکے ہیں، جس کی وجہ سے تیزی سے آنے والے ٹریفک کو اکثر حادثات پیش آ جاتے ہیں۔ انہی حادثات میں کئی لوگ اور سکول جانے والے بچے اپنی قیمتی زندگیاں گنوا چکے ہیں۔ شہریوں کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ ملتان روڈ بائی پاس خطرناک طرز سے بنایا گیا ہے، جہاں گول چکر نہ ہونے کے باعث نئے آنے والے گاڑیوں کے ڈرائیور حضرات کو اس جگہ کا اندازہ نہیں ہو پاتا اور حادثات رونما ہو جاتے ہیں۔ کئی بار انتظامیہ کو بھی کہہ چکے ہیں کہ اس خونی بائی پاس کی تعمیر نو کرتے ہوئے گول چکر بنایا جائے تاکہ ڈرائیور حضرات کو دوران ڈرائیونگ بروقت صحیح سمت سے گزرنے کا اندازہ ہو سکے، اور اس جگہ پر سپیڈ بریکر بھی بنائے تاکہ تیزی سے آنے والی ٹریفک کو سپیڈ کم کی جا سکے اور حادثات رونما نہ ہوں، لیکن اس حوالے سے ابھی تک کوئی اقدامات نہیں اٹھائے گئے۔ ہم محکمہ ہائی ویز اور انتظامیہ سے پرزور اپیل کرتے ہیں کہ نوٹس لیتے ہوئے ملتان بائی پاس پر گول چکر بنوا کر سپیڈ بریکر قائم کیے جائیں تاکہ حادثات میں کمی آئے اور شہری اپنی قیمتی جانوں کے ضیاع سے بچ جائیں۔ جی، سیالکوٹ میں پولیس نے پیٹرولنگ کے دوران ایک گاڑی کی تلاشی لی جس میں شراب کی 76 بوتلیں برآمد ہوئیں۔ پولیس نے خاتون ڈرائیور کو گرفتار کر لیا۔ ڈی ایس پی کے مطابق خاتون کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے اور مزید تفتیش کی جا رہی ہے۔ دنیا پور میں ٹریفک قوانین پر عمل درآمد نہ ہونے کی وجہ سے حادثات معمول بن چکے ہیں۔ ٹریفک کا نظام بھی درہم برہم ہے۔ مزید جانتے ہیں آج نیوز کے نمائندے زاہد محمود سے۔ بالکل، ہم جو دنیا پور شہر کے مرکزی قاضی چوک میں موجود ہے، یہاں پر ٹریفک قوانین پر کہیں بھی عمل درآمد ہوتا دکھائی نہیں دے رہا ہے۔ یہاں پر جو ہے سے آنے والی کار ٹرالر سے ٹکرا گئی ہے، جس کی وجہ سے یہاں پر جو ہے ٹریفک کے چاروں طرف گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگی ہوئی ہیں۔ یہاں پر تھانہ سٹی پولیس اور ٹریفک پولیس موجود ہونے کے باوجود ٹریفک جام ہونا ان کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے۔ مرکزی قاضی چوک میں آئے روز حادثات اور ٹریفک کا جو ہے بلاد رہنا محفوظ ہو چکا ہے۔ اس بارے میں جو ہے یہی مطالبہ کر رہے ہیں شہری، کمشنر ملتان اور جو ہے ٹریفک روڈ چلے اور ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے والے ڈرائیوروں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ خوشاب کے علاقے جوہرآباد کے ڈی ایچ کیو ہسپتال میں موک ایکسرسائز کی گئی جس میں کسی بھی ناگہانی صورتحال سے نمٹنے کے لیے لوگوں کو آگاہ کیا گیا۔ ریسکیو اینڈ سیفٹی آفیسر نے شرکاء کو ہنگامی صورتحال میں خود کو بچانے اور مریضوں کی محفوظ مقامات پر منتقلی کے بارے میں بتایا۔ ضلع بدین میں سرسوں کی فصل تیار ہو چکی ہے۔ اس فصل کے کیا فوائد ہیں اور اس بار کسانوں کو کتنا منافع حاصل ہونے کی امید ہے، یہ بتا رہے ہیں آج نیوز کے نمائندے عمران عباس۔ بالکل، ضلع بدین میں اس وقت سرسوں کی فصل پک کر تیار ہو چکی ہے۔ بدین ضلع میں پانی کی شدید قلت کے باعث گنا یا پھر دیگر جو فصلیں ہیں اس کو کمی اس بار جو ہے وہ کاشت کیا جا رہا ہے۔ اس فصل سے بہت سارے فوائد ہیں۔ یہاں پر موجود مقامی کاشتکاروں سے ہم بات کریں گے کہ ان کا کیا کہنا ہے۔ سرسوں کی جو فصل ہے وہ مکمل تیار ہو چکی ہے۔ اس سے اس بیج جو ہے اس سے تیل نکلتا ہے اور اس کے جو پتے ہیں اس سے سالن بنایا جاتا ہے۔ بدین ضلع میں پانی کی شدید قلت کی وجہ سے اور کوئی فصل تو نہیں ہو سکتا ہے، لیکن اس موسم میں یہ جو ہے نا سرس کا موسم فصل جو ہے نا وہ سب لوگ وہی کرتے ہیں۔ کاشتکاروں کا یہی کہنا ہے کہ ان کے جو بیج ہیں اس سے جو ہے وہ تیل نکالا جاتا ہے جو کھانے میں بھی استعمال ہوتا ہے، ساتھ میں اس کے پتے جو ہیں وہ اس کا سالن بنتا ہے جسے سرسوں کا ساگ بھی کہتے ہیں۔ تو اس وقت ضلع بدین میں سرسوں کی کاشت جو ہے وہ پک کر تیار ہو چکی ہے جو کاشتکاروں کو اس بار بہت زیادہ فائدہ دے رہی ہے۔ جی، احمد پور سیال کے علاقے گڑھ مہاراجہ میں زمین کے تنازع پر مسلح افراد نے حملہ کر کے میاں بیوی کو زخمی کر دیا اور زمین پر قبضہ کر لیا۔ متاثرہ افراد کا کہنا ہے کہ محکمہ مال کی تصدیق کے بعد انہوں نے مذکورہ اراضی خریدی، تاہم 62 افراد نے حملہ کر کے زمین پر قبضہ کر لیا۔ پولیس واقعے کا مقدمہ درج کر کے انصاف کی فراہمی یقینی بنائے۔ ملک بھر کی طرح ضلع مانسہرہ میں بھی بڑھتی مہنگائی نے عوام کو پریشان کر کے رکھ دیا۔ ہر چیز عوام کی پہنچ سے دور ہوتی جا رہی ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں آئی نیوز کے نمائندے محمد خورشید سے۔ جی خورشید، بتائیے گا۔ جی، میں موجود ہوں اس وقت ضلع مانسہرہ کی تحصیل بالاکوٹ میں، جہاں پر ملک بھر کی طرح یہاں بھی جو ہے وہ عوام اور شہری جو ہیں وہ مہنگائی سے سخت پریشان ہیں۔ روزانہ کی بنیاد پر اشیاء خردنوش کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں یہاں پر کچھ شہری، ہم ان سے بات کریں گے۔ 800 روپے کی 20 کلو تھیلی ہوتی تھی، ابھی وہ 1500 روپے کی ہے،
और इसी तरह हर रोज हर हफ्ते बाद तेल लीटर के साथ 30 रुपए महंगा होता है। मेरी दुकान है, हम सब्जी टमाटर लाते थे मनसेरा से जो 850 की पेटी थी, अभी वो 2700 की पेटी है। ठीक है जी। शलजम है, इसी तरह शलजम हम लाते थे 250 का 20 किलो का तोड़ा, तो वो अभी 450-500 रुपए का हो गया। जीना उसका हाल हो गया, मुश्किल हो गया है। लिहाजा हम एक रिक्वेस्ट करते हैं इमरान खान से, या तो ये चीजें सस्ती करें। अभी ये देखें, आटा देखें, शुगर देखें, पत्ती चाय देखें, घी देखें, इन चीजों पर इतना टैक्स लगाए हुए है। जी, बालाकोट के अवाम ने मुतालबा किया है कि सूबाई और वफाकी हुकूमत अशियाई खुर्दनोश की कीमतों में बढ़ती हुई महंगाई को कंट्रोल करे। लाहौर में बुर्का पहनकर अकेडमी से घर जाने वाली लड़कियों को तंग करने वाले 2 लड़के पुलिस ने गिरफ्तार कर लिए। मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश का आगाज कर दिया गया है। पुलिस के मुताबिक अकेडमी की लड़कियों को हरासा करने का वाकया शादबाग के इलाके में पेश आया। बुर्का पहनकर अकेडमी के बाहर लड़कियों को तंग करने वाले 2 लड़के पुलिस ने गिरफ्तार कर लिए। गिरफ्तार करने पर मालूम हुआ कि बुर्कापोश भी लड़का ही है। पुलिस के मुताबिक बुर्कापोश लड़का शामिर अपने दोस्त हबीब डार के साथ जोड़ी बनकर निकलते और रास्ते में लड़कियों को तंग करते थे। पुलिस ने दोनों लड़कों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश शुरू कर दी है। पंजाब के निजी कॉलेजेस में BS ऑनर्स की मखलूत तालीम पर पाबंदी लगा दी गई है। कॉलेजेस के लिए जारी होने वाली चेक लिस्ट में लड़के और लड़कियों के अलग अलग ब्लॉक्स की मौजूदगी और नो को एजुकेशन का हलफनामा जमा कराने की हिदायत की गई है। ताहम वजीर हायर एजुकेशन ने चेक लिस्ट की तरदीद कर दी है। महकमा तालीम पंजाब की जानिब से सूबे के निजी कॉलेजों में BS ऑनर्स में मखलूत तालीम पर पाबंदी लगा दी गई। BS ऑनर में मखलूत तालीम की इजाजत नहीं होगी। कॉलेजेस के लिए जारी होने वाली चेकलिस्ट में SOP और रजिस्ट्रेशन के साथ साथ लड़के और लड़कियों के लिए अलग ब्लॉक्स बनाकर स्टाम्प पेपर्स पर और कमिश्नर से तस्दीक शुदा बयान हल्फी जमा कराने की शर्त आयद की गई। BS ऑनर्स डिग्री का इल्हाक लेने के लिए 28 फरवरी फॉर्म जमा करवाने की तारीख मुकर्रर की गई है। तमाम प्राइवेट कॉलेजों को BS ऑनर्स की चेकलिस्ट के मुताबिक फॉर्म जमा कराना होगा। ताहम वजीर हायर एजुकेशन राजा यासिर हमायूं ने तरदीद करते हुए कहा, ये चेकलिस्ट इंटरमीडिएट की सतह पर क्लासेस के लिए है। मालाकंड के शहर बटखेला के निजी स्कूल में साइंस एंड आर्ट्स का मेला सजाया गया। तलबा ने अपनी सलाहियतों का भरपूर इजहार किया। तफसीलात रफीउल्लाह की इस रिपोर्ट में देखते हैं। मलाकड़ के मुकामी स्कूल में सजा रंगारंग साइंस एंड आर्ट्स मेला। तलबा ने साइंस, टेक्नोलॉजी समेत शोबे जिंदगी के हर पहलू के हवाले मॉडल पेश करके शुरा से खूब दाद वसूल की। साइंस एंड आर्ट्स एग्जीबिशन जो हमने ये प्रोग्राम रखा था, इसका मकसद ये था कि बच्चों की पोशीदा सलाहियतों को उजागर किया जाए और बच्चों को काम पर खुद आमादा किया जाए और उसमें इत्मीनान बढ़ाया जाए। इस डे का मकसद ये है कि हम इससे कुछ सीख सके। बहुत अच्छे अच्छे मॉडल बनाए हैं हमने खुद भी बनाए हैं और बच्चों ने भी बनाए हैं, चार्ट्स भी बनाए हैं और मॉडल्स भी बनाए हैं। आज हमारे स्कूल में एग्जीबिशन है और हमको भी बहुत मजा आया और बच्चों को भी। मैं क्लास 10 जमात में पढ़ती हूँ। हमारे स्कूल में आज एग्जीबिशन डे था और हमें बहुत मजा आया। हमने लोगों को भी सिखा दिया कि उसको भी बहुत मजा आ गई। और महेशी मेले में स्कूल बच्चों ने मुख्तलिफ अशिया की स्टॉल भी लगाए रखे। शुरा का कहना था कि तलबा अपनी सलाहियतों के तसलसल को जारी रखने के लिए भरपूर मेहनत करे। नुमाइशी मेले का मकसद तलबा के सलाहियतों को उजागर करके हौसला अफजाई करना था। रफीउल्लाह, आज न्यूज, मलाकंड। खबरें और भी शामिल करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। देखते रहिए आज न्यूज। वेलकम बैक। कुदरती आफात में खवातीन सबसे ज्यादा मुतासिर होती हैं, ताहम बजट और पॉलिसीज का खला मुतासरा ग्रुपों के मसाइल के हल में रुकावट बन जाता है। पेशावर से फरजाना अली की रिपोर्ट देखते हैं। पेशावर में नेशनल कमीशन बराए वकार निस्वां के जेरे तमाम खवातीन और मौसमियाती तब्दीली के उन्वान पर एक सेशन का एहतमाम किया गया, जिसमें मुकर्रिरीन ने बताया कि आदादोशुमार के मुताबिक 1998 से 2014 तक आने वाली खुश्क साली में 4.5 मिलियन अफराद मुतासिर हुए, जबकि 2010 के सैलाब से $10 बिलियन का नुकसान भी हुआ। जकिया जावेद की तरफ से सेशन में पेश किए गए आदादोशुमार से ये हकीकत सामने आई कि कुदरती आफात और मौसमियाती तगय्युरात के दौरान खवातीन सबसे ज्यादा मुतासिर होती हैं।
کوئی بھی ڈیزاسٹر کلیمٹی ہوتی ہے تو آپ نے دیکھا ہے کہ سب سے پہلے لوگ مائگریشن کرتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے وہ بے گھر ہو جاتے ہیں. پھر آپ یہ دیکھیں کہ جب ایک عورت جو ہے وہ میلوں میل چل کے پانی کا انتظام کرتی ہے، پانی لے کر آتی ہے، لکڑیاں لے کر آتی ہے، پھر وہ گھر میں کھانا بناتی ہے، تو اس کی وجہ سے اس کو بہت زیادہ اس کی اپنی ہیلتھ پہ بھی جو ہے بہت زیادہ افیکٹ ہوتا ہے. نیشنل کمیشن برائے وقار نسواں کی ممبر شبانہ عارف نے بتایا کہ پالیسی اور نفاذ میں رہ جانے والے خلا کی وجہ سے کئی اہم منصوبے ادھورے رہ جاتے ہیں، اس لیے ضرورت اس خلا کو پر کرنے کی ہے. موسمیاتی تبدیلی میں ہم پاکستان ان کنٹریز میں آتا ہے جس میں اب بہت ہی ہمارے پاس کم مارجن ہے. تو ایک تو یہ ہے کہ جو بھی فیصلہ سازی کی جائے، جو بھی پالیسی بنائی جائے، اس پالیسی کو مسلسل چند سال کیا جائے، کیونکہ جو کلائمیٹ کی پالیسی ایسی نہیں ہے کہ آج آپ کر دیں گے اور کل نہیں ہوگا. سفارشات میں بتایا گیا کہ بجٹ اور پالیسیز کو جینڈر فرینڈلی بنا کر ہم پسماندہ گروپوں کو موسمیاتی تغیرات سے بچا سکتے ہیں. کیمرہ مین ملک عادل کے ساتھ فرزانہ علی، آج نیوز پشاور. اشیاء خوردنوش کی بڑھتی قیمتوں سے ہر طبقہ پریشان ہے. لاہور کا 48 سالہ پرچون فروش صابر بھی ان میں سے ایک ہے جو گھریلو اخراجات چلانے کے لیے بے حد پریشان ہے. ہما بٹ کی رپورٹ دیکھتے ہیں. تنخواہ دار ہو یا دکاندار، آٹا دال چاول کی بڑھتی قیمتیں سب پر ہی بھاری پڑ رہی ہیں. لوہاری کا رہائشی 48 سالہ صابر بھی ان میں سے ہے جو چھوٹی سی پرچون کی دکان چلاتا ہے، لیکن اس کے باوجود گھریلو اخراجات چلانا مشکل ہے. بیوی بھی حالات سے بے حد پریشان ہے. بس ایسے ہی گزارا ہو جاتا ہے، کبھی آلو پکا لیتے ہیں، کبھی دال پکا لی جاتی ہے، کبھی نہیں ہوتا، کبھی ایسے گزارا کر لیتے ہیں. چھوٹی بچی ہے اس کے ساتھ، ایسے ہی سو جاتے ہیں. صابر کہتا ہے کہ اب دال چاول نمک چینی کے فل پیکٹ نہیں بلکہ کبھی پاؤ تو کبھی چھٹانگ اشیاء لے کر ہی گزارا کرنا پڑتا ہے. سستی اشیاء کے دعوے کرنے والی حکومت یوٹیلیٹی اسٹور پر بھی کچھ سستا مہیا نہیں کرتی. یوٹیلیٹی اسٹور پہ کوئی چیز سستی نہیں ملتی، وہاں ایک چیز نہیں ملتی، زیادہ چیزیں کٹھی لوگوں کو بھی آدھی نہیں ملتی، آدھی بھی نہیں ملتی. یہ ہے پھر بازار سے خریدنی پڑتی ہے اور بازار میں ہر چیز مہنگی ہے. بچوں کی فرمائشیں بھی پوری نہیں ہوتی. کہتے ہیں والد بے حد پریشان رہتے ہیں. میرے ابو امی بہت پریشان ہوتے ہیں، ان کے پاس پیسے نہیں ہیں میری پڑھائی کے لیے. دو نہیں ابو رہ کے آئے، میرے ابو کے پاس پیسے نہیں تھے. ماہانہ کبھی 25 تو کبھی 30,000 روپیہ کمانے والے صابر کے لیے بڑھتی مہنگائی میں کچن چلانا انتہائی مشکل ہو گیا ہے. مہنگائی کی چکی میں پستا یہ خاندان حالات سے تو تنگ آ چکا ہے. کہتے ہیں حکومت اشیاء خوردنوش سستی کرے تاکہ ان کے لیے اخراجات چلانا آسان ہو سکے. کیمرہ مین زاہد محمود کے ساتھ ہما بٹ، آج نیوز، لاہور. جیلم میں ایک ہفتے کے دوران آٹا، گھی، دالیں اور سبزیوں کے دام کئی گنا بڑھ گئے ہیں. روزمرہ اشیاء کی قیمتیں بڑھنے سے شہری پریشان ہیں. شہباز بٹ کی رپورٹ دیکھتے ہیں. جیلم میں مہنگائی نے غریب عوام کا جینا محال بنا دیا ہے. گندم کے دام بڑھنے سے آٹا 80 روپے کلو ہو گیا، گھی 419 جبکہ دال چنا 180 روپے کلو فروخت ہونے لگی. گندم کا ریٹ بڑھنے سے آٹے کا ریٹ 5 کے قریب 5 روپے کلو کا اضافہ ہوا ہے. گھی میں 20 روپے کلو کا اضافہ ہو گیا ہے. آئل میں بھی ایسے اضافہ ہو گیا ہے. دالیں تیز ہیں، دال چنا پہلے 160 بک رہی تھی، اب 180 روپے بک رہی ہے. سبزیوں کی قیمتیں بھی روزانہ کی بنیاد پر بڑھ رہی ہیں. ٹماٹر 240، لہسن 400 جبکہ مٹر 120 روپے فی کلو میں فروخت ہو رہے ہیں. ٹماٹر جڑے 240 روپے کلو ہو گئے، مٹر 130 روپے کلو ہو گئے، لہسن ہے جڑا 400 روپے کلو ہے. غریب بندے ہیں کہڑے پاسے جاوی ہے، ہر چیز ہی ریٹ بہت زیادہ ہو گیا ہے. تبدیلی سرکار مہنگائی کم کرنے کے دعوے تو کر رہی ہے لیکن عملی طور پر ایسا ہوتا دکھائی نہیں دیتا. پچھلے 3 سال سے تو کچھ نہیں ہوا، مہنگائی نے کمر توڑ دی ہے. ہر ایک چیز کا ریٹ 200 گنا زیادہ ہو گیا ہے. حکومت وعدے تو کرتی ہے لیکن کوئی بھی پورا نہیں کرتی. پریشان حال شہریوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ مہنگائی کم کرنے کے دعووں پر عمل درآمد کروایا جائے. محمد شہباز بٹ، آج نیوز، جیلم. انسان ہی نہیں، اب پرندے اور جانور بھی اپنے شناختی کارڈ سے پہچانے جائیں گے. پرندوں اور جانوروں سے محبت رکھنے والی گرافک ڈیزائنر ماہم نے نئی طرز کا اینیمل آئی ڈی کارڈ متعارف کروا دیا. عتیق ملک کی رپورٹ. انسانوں کے شناختی کارڈ کی بات ہوئی پرانی. لاہور کی گرافک ڈیزائنر ماہم نے پرندوں اور جانوروں کا آئی ڈی کارڈ بنا کر انہیں شناخت دے دی. گرافک ڈیزائنر کا کہنا ہے کہ اینیمل آئی ڈی کارڈ بنا کر جانوروں کے حقوق کی آواز بلند کی ہے. اینیمل ابیوز جو آج کل پاکستان میں چل رہا ہے، لگتا ہے آئی ڈی کارڈ بنانا ایک اینیمل کے لیے ایک بہت بڑی اسٹیٹمنٹ ہے، ان سینس کہ وہ بھی اس ملک میں رہنے والے ہیں اور ان کی بھی رائٹس ہیں ان اے وے.
ग्राफिक डिजाइनर माहम का कहना है कि जानवर भी आम शहरी की तरह मुल्क का हिस्सा होते हैं। आईडी कार्ड बनाकर इनसे मोहब्बत का इजहार किया है। He turned 1 तो इसकी बर्थडे गिफ्ट के लिए मैंने इसके लिए पहला कार्ड बनाया था एज लाइक प्रॉपर एडल्ट इन पाकिस्तान बेसिकली। माहम ने मुल्क में जानवरों पर होने वाले तशद्दुद की मजम्मत करते हुए कहा, दुनिया भर में जानवरों और परिंदों को तशद्दुद का निशाना बनाने पर पाबंदी है। माहम का पालतू जानवरों के लिए शनाख्ती कार्ड बनाने का मकसद जानवरों के हकूक बारे आगाही भी देना है। कैमरामैन अख्तर डोगर के साथ अतीक मलिक, आज न्यूज लाहौर। के इलेक्ट्रिक ने मच्छर कॉलोनी में बिजली के तार छूने से एक बच्चे के जाँ भाग और मुतादिद बच्चों के जख्मी होने के वाक़े पर अफसोस का इजहार किया है। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक चंद बच्चों ने खेलने के दौरान बिजली के तार को छूने की कोशिश की, जिस पर करंट लगा। वाक़े की इत्तला मिलते ही के इलेक्ट्रिक की टीमों ने जाए वक़्वा पर पहुंचकर इलाके को महफूज कर लिया। इब्तदाई तहकीकात के बाद किसी भी मकाम पर तार टूटे हुए नहीं मिले। तर्जुमान का कहना है कि हाई टेंशन तार को बराह रास्त या किसी भी आले से छूना निहायत खतरनाक है। खबरें और भी शामिल करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। देखते रहिए आज न्यूज। वेलकम बैक। मुल्क के बालाई इलाकों में बर्फबारी और मैदानी इलाकों में बादलों का राज है। सिंध और बलूचिस्तान के साहिली इलाकों में गर्द आलूद हवाएं चलने का इम्कान है। कहीं बारिश तो कहीं बर्फबारी, मौसम सर्द हो गया। महकमा मौसमियात की मजीद रिमझिम की पेशगोई। इस्लामाबाद समेत बालाई पंजाब, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का सिलसिला वक्फे से जारी है। सबसे ज्यादा बारिश मुजफ्फराबाद में 16, मरी 11, बालाकोट 7 और इस्लामाबाद में 4 मिलीमीटर बारिश हुई। बालाई इलाकों ने सफेद चादर ओढ़ ली। सबसे ज्यादा बारिश जो है वो पंजाब के मुख्तलिफ हिस्सों में, कश्मीर में और इस तरह खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ हिस्सों में जो है वो वक्फे से गुज़िश्ता रात जो है वो बारिश का सिलसिला जारी रहा। महकमा मौसमियात ने बेशतर मैदानी इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहने का इम्कान जाहिर करते हुए कहा कि पंजाब, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर में तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। इससे जो है मुल्क के ज्यादातर हिस्सों में मौसम जो है वो खुश्क हो जाएगा। इसी तरह सर्दी जो है वो कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के ज्यादातर इलाकों में -10 डिग्री सेंटीग्रेड तक जो है वो दर्जा हरारत रहा है और ये सर्दी का सिलसिला जो है वो बतदरीज जो है वो आहिस्ता आहिस्ता फरवरी के मिड तक जो है वो कम होना शुरू हो जाएगा। सिंध बलोचिस्तान के साहिली इलाकों में गर्द आलूद हवाएं चलने का इम्कान भी जाहिर किया गया है। सबसे ज्यादा सर्दी कालाम में -10, अस्तोर -6, स्कर्दू -5 और मरी में दर्जा हरारत -2 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। लाहौर समेत पंजाब भर में बारिश का सिलसिला वक्फे से जारी है। सर्दी का मौसम जाते हुए भी अपने रंग दिखा रहा है। ठंडी हवाएं मौसम मजीद सर्द बना रही हैं। तफसीलात हुमा बट की इस रिपोर्ट में देखते हैं। ठंडी हवाएं, बादल और रिमझिम। लाहौर समेत पंजाब भर का मौसम काफी औसम होता जा रहा है। मौसम में सरमा भी जाते हुए अपने अलग अंदाज दिखा रहा है। शहरी सर्द मौसम में आउटिंग प्लान्स बना रहे हैं। एंजॉयमेंट करने का दिन है, बड़ा ही अच्छा मौसम है। अल्लाह की कुदरत है कि अल्लाह ने हमें ये ऐसे मौसम अता किए हैं। यही प्लान है कि बारिश को एंजॉय किया जाए, बच्चों के साथ किसी न किसी अच्छी जगह पे निकला जाए। कामों की शरपुर शरीफ, कसूर और सियालकोट समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में भी कहीं हल्की और कहीं तेज बारिश हुई, जिसने मौसम मजीद सर्द कर दिया। रीजनल हेड महकमा मौसमियात चौधरी मोहम्मद असलम कहते हैं, मौसम सरमा की ये आखिरी बारिश नहीं बल्कि मार्च तक 2 से 3 स्पेल आएंगे। अभी तो ये सिलसिला जो है मार्च तक चलेगा। जो मौसम सरमा की बारिश है जो मार्च के एंड तक होती है, ये सिलसिला अभी खत्म नहीं होगा। मजीद फर्दर इस महीने में 1 या 2 स्पेल और हम जो उम्मीद कर सकते हैं। बारिश के बायस ट्रैफिक सुस्त रवि का शिकार रही, मगर महकमा मौसमियात ने बारिशों के बाद धुंध का स्पेल शुरू होने का भी इंदिया दिया है। अब्रे रहमत बरसी तो जाते जाते सर्दी का मौसम मजीद खूबसूरत हो गया। शहरी कहते हैं कि इस मौसम को तो खूब एंजॉय किया जाएगा। कैमरामैन सलमान भट्टी के साथ हुमा बट, आज न्यूज लाहौर। खबरों में फिल वक्त इतना ही। किसी भी खबर की तफसील के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट आज.tv। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए आज न्यूज।